बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम नाजरीन। करंट अफेयर विद जमील अवान में आपको खुश आमदीद कहते हैं। नाजरीन, हुकूमत और PTI के दरमियान मुज़ाकरात के 3 अदवार इख्तिताम पज़ीर हो चुके हैं। अब चौथा दौर जो है मुज़ाकरात का वो 31 जनवरी से स्टार्ट सुनने में आ रहा है कि 31 जनवरी से स्टार्ट हो रहा है। इस पे बात करने के लिए इस पे आगे क्या पेशरफ्त होगी, मुज़ाकरात होंगे, कामयाब होंगे या इसमें और आगे क्या पेशरफ्त होनी है, इस पे बात करने के लिए आज हमारे साथ स्टूडियो में मौजूद हैं। किसी तारफ़ के मोहताज नहीं, सीनियर सहाफ़ी हैं, सीनियर एंकर पर्सन हैं, हमारे उस्ताद मोहतरम भी हैं जनाब जवाद फैज़ी साहब। सर, आपको खुश आमदीद कहते हैं। जवाद फैज़ी साहब, बताइएगा कि ये जो जितने भी ये मुज़ाकरात का ये पिछला 3 अदवार इख्तिताम पज़ीर हुए, इसमें तो कोई पेशरफ्त नज़र नहीं आई। तो ये जो चौथा दौर है, सुनने में आ रहा है कि 31 जनवरी से स्टार्ट हो रहा है, तो इस पे कोई पेशरफ्त होगी आगे? देखें, इसमें बड़ी वाज़ेह चीज़ें हैं। जो डिमांड्स हैं और PTI की जो लिख के दी गई हैं, वो अमलन उसका कोई इलाज नज़र नहीं आ रहा। ये हाउ इज़ दैट पॉसिबल? कैसे मुमकिन है कि 9 मई के शवाहद भी मौजूद हों और सबूत भी मौजूद हों, जो है वो सज़ाएँ भी मिल चुकी हों, उसके बाद सज़ाओं के बाद जो कम सज़ाओं वाले थे वो घुटनों के बल बैठ के माफ़ी भी मांगे, रहम की अपील करें और उनको माफ़ भी कर दिया जाए। तो अब सारा फिर वो कमीशन बनाया, जुडिशल कमीशन, ये कुछ नहीं होना, इतने अरसे में वो हो भी नहीं सकता। और सारी चीज़ें जब हो चुकी हों, अब किस चीज़ का कमीशन? वो इस पर तो ख्वाजा आसिफ साहब कह रहे थे कि कमीशन बनाना तो 2014 के धरनों से बनाए, फिर वो सारा कुछ बनाए, PTV पे हमले का भी बनाए, फिर वो SP असमतुल्ला जुनेजो को जदोकोब करने का, शदीद ज़ख्मी करने का भी बनाए, फिर वो कुड़ियाँ मुंडियां नूं बारिश के पानी च नचवान दा भी बनवाओ, फिर इस जो इस्लामाबाद और पिंडी से वो जो पैदाइश में बच्चों की वक्फे के लिए चीज़ें इस्तेमाल होती हैं उसके शॉर्ट होने का भी बनवाओ, वो भी मौक़ैसन। तो फिर सारा कुछ करो ना, फिर ये सिर्फ कमीशन थोड़ी है। तो अन्य वाह अब बग़ैर वो मैं अब क्या कहूँ खोल के यार, कि पता ही ना हो कि बच्चा है किंदा, तो फिर कमीशन बनाओ ना। फिर हर बंदे नूं टैरियन तो ना बनाओ थे हर बच्चे नूं। लिहाजा ये कमीशन भी इनको कमीशनों की आदत पड़ गई है, इनके मुंह पे चढ़ा हुआ है कमीशन। ये दूजा कमीशन कहते हैं कि सानू कमीशन दियो तो इमरान नूं अंदर रखो, ये उस कमीशन में जाना चाहते हैं। अच्छा सर, मुझे ये बताइएगा कि सीनियर रहनुमा हैं KPK से बैरिस्टर सैफ साहब, उन्होंने अपने एक बयान में कहा है कि ये जो जितने भी मुज़ाकरात हुए हैं, इनकी नाकामी के ये नाकाम हुए हैं, इनकी नाकामी के पीछे ये नवाज़ शरीफ को ब्लेम देते हैं कि ये नवाज़ शरीफ साहब की हाथ है इनके पीछे। यार नवाज़ शरीफ, हर गल च नवाज़ शरीफ, मतलब है अब मैं क्या कहूँगा, किसी की औलाद हो जाते नवाज़ शरीफ जिम्मेदार है, ये तो कोई गल ना हुई। मसला सिर्फ इतना है कि मुज़ाकरात आप किसी खतूत पे करें ना, किसी बेसिक लाइन पे भी हो। पहले ये कहते थे असी हुकूमत नहीं मानते, हमारा मैंडेट हमें वापस करो, पहले मुतालबा ये भी था, फिर अजीब से मुतालबात हैं। मैंने जैसे पहले कहा कि वो जो काबिल अमल चीज़ें ही ना हो उस पर अब ज़रूर है कि किसी को वो जो है अब बैरिस्टर सैफ नवाज़ शरीफ के बारे में बात करते हुए अच्छे लगते हैं यार। वो मुझे तो एक शेर याद आ रहा है कि जुगनू ने शराब पी ली है, अब ये सूरज को गालियाँ देंगे। तो ये इस किस्म का मामला है। तो भाई ना करें यार, मुज़ाकरात उन खतूत पे कीजिए, उन चीज़ों पे कीजिए जो आपके सूबे को भी आगे लेके चले और मुल्क को भी आगे लेके चले। आप ऐसी बातें कीजिए, सब जिसने जुर्म किया उसको सज़ा होनी चाहिए और वो होनी चाहिए। और इनका तो नाम ही चूँकि तहरीक इंसाफ है, तो इंसाफ तो होना चाहिए। ये हर वक्त अपने लिए इंसाफ मांगते रहते हैं और अपनी मर्ज़ी का इंसाफ मांगते रहते हैं। और भाई जिसने जुर्म किया, मैंने भी किया, तो मुझे सज़ा दो, इंसाफ तो वो होना चाहिए। अब बैरून मुल्क बातें करना, लॉबिंग फर्म्स हायर करना, इत्थे नवे स्यापे पाई रखना, यानी कि बच्चियां नूं सुकून च ना रहन देना हर वक्त। यार भी आज भी आप भी जो वक्त लगा रहे हैं, ये की है कोई अच्छी बातें हो रही होती, कोई हम हंस रहे होते, वही महात्मा जेल जड़ा पिया है, अब उसकी ख्वाहिश पूरी हो गई है, उसके करीब तर उसकी बेगम पहुंच गई है। चलें, रूहानी लोग हैं, उधर वाली बैरक में वो होंगी, आपस में सरगोशियों में बात हो जाएगी। वो सरदार दे हिसाब ना, सरदार है जिन्हें नेड़े आ, शायद ज़हनी तौर पे खूबसूरत लम्हात भी गुजार लें, मौकलों नहीं गुजरवाने हैं ना, हो सकता उड़ा के लै जाना उधर। तुहानूं पता जिन्ना दा काम होंदा है ना, बंदे नूं किते दा किते पहुँचा देंदे। मौजां करो, इन्हां दियां बाहर लगियां ने, उन्हां दियां अंदर लगियां, सुकून करो यार, बस कर दो।
اچھا مجھے یہ بتائیے گا سر کہ رمضان کے بعد عمران خان صاحب نے پھر مارچ کی کال دی ہے، تو یہ ٹرمپ صاحب کی طرف سے ریلیف نہ ملنا، ہائی کورٹ کے فیصلے کی طرح سے ریلیف نہ ملنے کی وجہ دیکھیں ہو نہیں، سکتا ہے؟ ابھی تو ہائی کورٹ میں جانا ہے، ہائی کورٹ کیا دیکھتا ہے، کیا فیصلہ کرتا ہے اس ملک کی عدالتوں پہ ان کے کارکردگی کے مطابق جتنا جس کو یقین ہے وہ ہونا بھی چاہیے، لیکن دیکھ کے کہ دنیا میں مراعات میں تنخواہیں لینے میں وہ جو پہلے 7ویں نمبر پہ ہو، تو اللہ کرے کہ انصاف بھی اسی اعتبار سے پہلے نمبروں پہ آ جائے، وہ 138ویں نمبر پہ نہ رہ جائے۔ لہٰذا عدالت میں اب کیا ہوگا یہ تو اللہ ہی بہتر جانتا ہے، یا پنکی پیر نہیں جانتی ہوگی موکلان کے ذریعے، میں تو نہیں جانتا۔ لیکن دیکھیں ایشو یہ ہے کہ رمضان کے بعد وہ ایک شخصیت ہوا کرتی تھی، وہ کہتی تھی چھوٹی عید کے بعد بڑی عید آئے گی، یار ہر انیہ نے بھی پتا ہے کہ چھوٹی عید تو بعد ہی بڑی عید آنی ہے نا، لہٰذا قربانی ہوگی بھئی، چھوٹی عید کے بعد عید قربانی آئے گی۔ ہم سنتے نہیں تھے وہ بینکاک کے شعلے چلاتے تھے، ہانگ کانگ کے نذرانے ہوتے تھے، پتہ نہیں کیا کچھ ہوتا تھا زبان میں، وہ جو جوش اور غلط العام چیزیں، تو کچھ نہیں ہونا۔ مارچ کرنا کر لو یار، مارچ سے پہلے کر لو بھائی، اس میں کیا ہے؟ بلکہ میں تو کہتا ہوں یہ سارے اتنے دینی ہیں کہ بلیک لیبل شہد بھی چاٹتے ہیں، تو رمضان کے اندر ہی مارچ کر لیں۔ مارچ شروع ہونا ہے تو رمضان شروع ہو جانا ہے، تو مارچ میں ہی شاید رمضان مک بھی جائے، تو رمضان میں ہی مارچ کر لیں روزوں کے ساتھ، اور روزہ رکھ کے آئے نا سارے، اور پھر آگے کہیں جی کہ ہم جو ہے وہ بڑی، اگر رمضان میں غزوات ہو سکتے ہیں ماضی میں، تو رمضان میں کچھ کر لیں، وہ رمضان تو بعد کی کرنا ہے انہوں نے، یہ سارے کچھ انہوں نے کر کے دیکھ لیا، اسلام آباد پہ چڑھائی بھی کر کے دیکھ لی ہے، پنجاب کو فتح کرنے بھی گئے تھے، وہ لاہور کے آگے قصور کے راستے میں کانا ہے یار، وہاں پہ پہاڑیاں بھی پیدا کر دی انہوں نے تو کوئی سمجھ نہیں آتی، کچھ نہیں ہوئے گا۔ آج سارے یہ مارچ کے حوالے سے ایک اور بات، پی ٹی آئی کے ارکان اسمبلی نے علیمہ خان صاحبہ کو پارٹی ٹیک اوور کرنے کا کہا ہے، یہ کوئی خبر گردش کر رہی ہے، تو یہ خان صاحب تو جیل میں ہیں، پھر یہ مارچ کا اعلان بھی کر رہے ہیں، تو اس میں آپ کیا دیکھتے ہیں کہ یہ ابھی علیمہ خانم یہ ٹیک اوور کرتی ہیں، یا جس طرح ان کو مشورہ دیا جا رہا ہے، تو اس میں آگے پارٹی کا مستقبل کیا ہوگا؟ میں تو کہتا ہوں جی کریں، میں تو چاہوں گا جس طرح بشرا بی بی المعروف پنکی پیر نہیں، بشرا عمران مانیکا خان، انہوں نے جس طرح یہاں آگے کہا تھا نا میں خود لیڈ کروں گی، اور اب اگر ان کی ہمشیرہ محترمہ باجی مشینوں والی اگر وہ یہ کرتی ہیں تو میں تو چاہتا ہوں کریں، تاکہ وہ جو روز تقریر کرتا تھا نا انہوں نے شخصی آمریت رکھی ہوئی ہے، بادشاہت ہے، باپ کے بعد بھائی ہے تو بیٹا ہے تو فلانا ہے، تو ایک کرو یار، تاکہ ایک چیز بھی سیاپا مکے یار، یہ سارے ایکسپوز تو ہو ہی گئے ہیں، یہ بھی صحیح کر لو جو کرنا جائے۔ میں سمجھتا ہوں کہ جب تک یہ قانون قاعدے ضوابط کے تحت نہیں آگے بڑھیں گے، یہ جو مرضی کر لیں فائدہ کوئی نہیں ہونا۔ اچھا سر، اس میں ایک اور بس آخری آپ سے کوشچن ہے، اس میں پوری پارٹی جو ہے وہ شیر افضل مروت صاحب کی مخالف ہو گئی ہے، لیکن گنڈا پور صاحب ان کی طرفداری میں پہلے نمبر پہ ہیں۔ ہوں گے کوئی مشترکہ آتے شاید ہوں، لہذا مسئلہ صرف یہ ہے، دیکھیں یہ مذاکرات جو ہوئے نا، باتیں ہوتی تھیں، شیر افضل مروت نے دیر از نو ڈاؤٹ اس نے قومی اسمبلی میں اچھے لہجے میں تقریر کی، اور اس کا جواب انتہائی پیارے لہجے میں خواجہ آصف صاحب نے دیا۔ انہوں نے کہا یار اس طرح بات کرو تو چلیں، اس طرح کر لیتے، اور خواجہ آصف کے الفاظ تھے وہ عام طور پہ کسی کی تعریف نہیں کرتے، لیکن انہوں نے کہا کہ نہیں یہ بہت ہوا کا جھونکا ہے، اچھا تازہ، اور اس طرح ہی ہونا چاہیے، آج میں گرمی سردی کی باتیں نہیں کرتا، آج میں انہیں یہ کہتا ہوں آؤ بیٹھو مذاکرات کرتے۔ اب یہ شیر افضل مروت کی وجہ سے مذاکرات باقاعدہ شروع ہوتے ہیں، اگر وہی نہیں چاہیے کیونکہ وہ تھوڑا سا سر پھرا ہے، ہاں ہو سکتا ہے وہ بھی شاید دا ہی رسیہ ہوئے تو ایسی باتیں اس کے منہ سے بھی نکل جاتی ہوں اچھی، تو وہ واضح کچھ چیزوں میں تو ہے، مگر باقیوں کو مسئلہ یہ ہے کہ شیر افضل مروت وہ کراؤڈ پلر ہے، وہ باتیں ایسی کرتا ہے، لوگ مذاق میں سنجیدگی میں اٹریکٹ ہوتے ہیں کہ وہ کیا بات کر رہا ہے، کیسے بات کر رہا ہے۔ اب باقیوں کو آپ دیکھ لیں، ان کی میڈیا ٹاک،
انہوں آپ نہیں سمجھ آ رہی ہوتی، ہم پہلے کیا کہہ چکے اور اگے کہنا کی ہے. کہنا کی ہے. لہٰذا وہ ڈیفینیٹلی ہر جماعت میں ایسا ہوتا ہے، اگر سارے مل کے اس کو نکالنا چاہ رہے ہیں تو بس جماعت کی پھر اصلیت بھی اتنی کھل کے آ سکتی ہے. سر بہت شکریہ آپ کے وقت کا. آج کے سیشن سے جمیل اوان کو دیجیے اجازت، انشاءاللہ پھر ملاقات ہوگی. اللہ حافظ.